देखिए, बहुत ही ज्यादा अहम मुद्दा बना हुआ है और कई बार ही ये पूछा जाता है कि आखिर मुस्लिम लोग ईद पर, जो कि है ईद उल अधा, इस पर मासूम जानवरों को क्यों मारते हैं, क्यों उनको खाते हैं, क्यों बलि देते हैं, है ना। तो ये मुद्दा बहुत ही ज्यादा पुराना है और चलता रहेगा। तो आज हम डॉक्टर जाकिर नेक जी जो है बता रहे हैं, एक हिंदू पूछ रहा है सवाल, तो कैसे संतुष्टि दी है उन्होंने इसे, तो हम देखते हैं और साथ बैठकर रिएक्ट करेंगे। आप भी इस वीडियो को जरूर देखते रहिए। तो हम स्टार्ट करते हैं। ईयरफोन मैंने लगा लिए हैं, ये है हमारी वीडियो। They sacrifices, they kills. I'm asking you the question. That means if no Bakrid, if you sacrifice the animal, it is allowed. No. Generally, why do you? Other So our occasion direct question: why do you have non-veg? Correct. No, I'm not getting what you are saying. Your main question is why do you have non-veg? Why do you have meat? Actually, I want to say on the occasion of Bakrid and other occasion as well. All okay. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि दुनिया भर के मुसलमान ईद उल अज़हा के मौके पर सुन्नत इब्राहिमी अदा करते हुए जानवरों की कुर्बानी करते हैं, मगर हिंदुओं समेत बहुत से ऐसे मज़ाहिब और मगरिब आमतौर पर ये सवाल उठाता है और मुसलमानों की इस अजीम कुर्बानी को कत्ले-आम का नाम दिया जाता है। डॉक्टर जाकिर नाइक से इज्तिमा में इसी तरह का सवाल किया गया था। सवाल था कि इस्लाम में तो एक चूंटी की भी हिफाजत करने को कहा गया है और इस्लाम कहता है कि एक चूंटी को भी ना मारा जाए। दुनिया के सभी मज़ाहिब ऐसा कहते हैं, मगर इस्लाम वो वाहिद मज़हब है जहां पर यह देखा गया है कि ईद के मौके पर सैकड़ों नहीं हज़ारों और लाखों की तादाद में दुनिया भर के जानवरों को कत्ल कर दिया जाता है। इस शख्स ने जानवरों के ज़िबा और कुर्बानी के अमल के लिए कत्ल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मामले पर इंतहाई खूबसूरत और मुतमईन कर देने वाला जवाब दिया। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि दीन इस्लाम में किसी भी जानदार मखलूक को मारना गुनाह करार दिया गया है जब तक कि वो गैर ज़रूरी हो। बिला ज़रूरत किसी भी जानदार को मारना इस्लाम में मना किया गया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मौके पर एक हदीस से भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि एक मौके पर सहाबा-ए-किराम ने अंगीठी में आग जला रखी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहाँ पर पहुँचे तो उन्होंने देखते ही कहा कि यहाँ पर आग मत जलाओ, क्योंकि उस आग के करीब कुछ चूंटियों का घर है, इससे वो चूंटियाँ जल सकती हैं, और सहाबा-ए-किराम को हुक्म दिया कि यहाँ से आग को फ़ौरन हटा लिया जाए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब ये सवाल कि मुसलमान जानवरों को ज़िबा करके क्यों खाते हैं, इस पर आ जाते हैं। सबसे पहले तो ये बात जान लीजिए कि कोई भी शख्स जो जानवरों का गोश्त नहीं खाता वो भी मुसलमान हो सकता है। ये बात बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि अच्छा मुसलमान होने के लिए गोश्त खाना ज़रूरी है। लिहाजा किसी भी मौके पर इस्लाम में गोश्त खाने को लाजमी करार नहीं दिया गया है, मगर इस्लाम में ही गोश्त खाने की इजाज़त अल्लाह ताला की जानिब से दी गई है। तो जब इजाज़त दी गई है तो क्यों ना खाया जाए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुरान पाक की सूरह अल-माइदा चैप्टर नंबर 5 आयत नंबर 1 का तर्जुमा है कि वो चौपाए यानी 4 पाँव वाले जानवर खाओ जिनकी तुम्हें इजाज़त दी गई है। इसी तरह से कुरान पाक की सूरह अल-नहल चैप्टर नंबर 16 आयत नंबर 5 में कहा गया है, हमने तुम्हारे लिए मवेशी रखे ताकि तुम इन्हें खाओ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि सूरह अल-मोमिनून चैप्टर नंबर 23 आयत नंबर 21 में भी यही पैगाम दिया गया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये तो हो गया कुरान पाक के हवाले से। अब आ जाते हैं साइंस और इंसानी ज़रूरियात की जानिब। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब अगर दुनिया के सारे मुसलमान या इंसान गोश्त खाना छोड़ देते हैं तो उनके साथ क्या होगा। इंसानी जिस्म को 21 अज्जा की ज़रूरत होती है, उनमें से 8 ऐसे हैं जो इंसान खुद से नहीं बना सकता है और कुछ खाने पीने से ही हासिल हो सकते हैं। अगर दुनिया की सारी सब्जियां देख ली जाएं जो इंसान खाते हैं, उनमें कोई ऐसी सब्ज़ी नहीं है जिसमें वो तमाम 8 अज्जा एक ही वक्त में मौजूद पाए जाते हों, मगर गोश्त वो वाहिद खाने की चीज़ है जिसमें वो तमाम के तमाम 8 अज्जा एक ही वक्त में पाए जाते हैं, और ये किसी भी इंसान के ज़िंदा रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक ऐसी ज़बरदस्त मिसाल पेश की जिसे समझकर इंसानी अकल चकरा जाएगी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि आप ज़रा कभी गौर कीजिए, दुनिया के वो तमाम तर जानवर जो चारा और सब्ज़ा खाते हैं, उनके तमाम दांत मुकम्मल तौर पर फ्लैट होते हैं, हमवार होते हैं, और वो देखने में एक ही साइज़ और शक्ल के होते हैं। अगर आप उन जानवरों को देखें जो कि दूसरे जानवरों का गोश्त खाते हैं, उनके दांतों में से कुछ दांत नोकीले होते हैं। इसी तरह से अल्लाह ताला ने उन जानवरों को ऐसा बनाया है। सब्ज़ा खाने वाले जानवरों को नोकीले दांतों की ज़रूरत नहीं, लिहाजा उनके दांत हमवार रखे गए हैं। और कुछ जंगली जानवरों को चूँकि गोश्त खाना होता है, जैसे शेर, चीता, ऐसे जानवर हैं, उनके दांतों को नोकीला रखा गया है क्योंकि वो उससे गोश्त को
توڑ سکیں گے۔ اب اگر انسانوں کے دانتوں کا جائزہ لیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ انسان میں ہموار دانت بھی ہیں اور ہر جبڑے میں 2 نوکیلے دانت بھی موجود ہیں۔ اس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ انسانوں کو سبزہ بھی کھانا ہے اور گوشت بھی کھانا ہے۔ اگر انسانوں کو گوشت نہیں کھانا ہوتا تو اللہ تعالیٰ انسانوں کے یہ 4 نوکیلے دانت کیوں رکھتا؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ مزید گہرائی میں جاتے ہیں۔ جب انسان کچھ کھا لیتا ہے تو اسے ہضم کرنا ہوتا ہے، اور ہضم کرنے کے لیے انسان کا معدہ سبزے اور گوشت دونوں کو ہی ہضم کر سکتا ہے، یعنی سبزیاں اور گوشت دونوں کو، جبکہ وہ جانور جو سبزہ کھاتے ہیں ان کو اگر گوشت کھلا دیا جائے تو ان کا معدہ اسے ہضم نہیں کر سکتا۔ اسی طرح سے وہ جانور جو گوشت کھاتے ہیں انہیں سبزی کھلا دی جائے تو ان کا معدہ بھی اسے ہضم نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کا معدہ اسی لیے ایسا بنایا ہے کہ وہ سبزہ اور گوشت دونوں کو ہی ہضم کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان گوشت کھاتے ہیں اور یہ کھانا ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ مختلف مذاہب گوشت کھانے کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ دنیا کے بہت سے ایسے مذاہب ہیں جو کہ گوشت کھانے کی اجازت دیتے ہیں، مگر اس مذہب کو فالو کرنے والے لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے۔ مثال کے طور پر ہندو یہ کہتے ہیں کہ گائے کا گوشت نہیں کھانا چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ سب میں نہیں کہہ رہا بلکہ ہندوؤں کی مذہبی کتابیں ایسا کہتی ہیں۔ اگر آپ ہندوؤں کی مذہبی کتاب منوسمرتی کا چیپٹر نمبر 5 اور اس کا حصہ نمبر 30 کو پڑھیں، ترجمہ: جانور تمہارے کھانے کے لیے بنائے گئے ہیں، لہٰذا اگر ہندو جانور کھاتے ہیں تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہی بات منوسمرتی چیپٹر نمبر 3 اور حصہ نمبر 39 میں لکھی ہے۔ ترجمہ: قربانی کے جانور کا گوشت کھانا کوئی گناہ نہیں ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ مہابھارت انوشاسن پرو چیپٹر نمبر 88 میں لکھا ہے، اگر تم اپنے آباء و اجداد کی بخشش چاہتے ہو تو قربان کرو، اگر تم سبزہ قربان کرو گے تو ان کی 1 ماہ کے لیے مغفرت ہو جائے گی، اگر تم مچھلی قربان کرو گے تو ان کی 2 ماہ کے لیے مغفرت ہو جائے گی، گوشت قربان کرو گے تو 3 مہینے کی بخشش، خرگوش قربان کرو گے تو 4 مہینوں کی مغفرت، بکری پر 5 مہینے کی مغفرت، ہرن کی قربانی پر 6 مہینے کی بخشش، پرندوں پر 7 مہینوں کی بخشش، اگر بھینس قربان کی جائے تو 11 مہینے، اور اگر گائے قربان کی جائے تو پورے 1 سال کی بخشش، اور اگر ایک اور جانور جس کا نام رائنوسور ہے وہ قربان کر دیا جائے تو پوری عمر کی بخشش ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر مسکراتے ہوئے کہا کہ ہندوؤں کی مذہبی کتاب میں تو پورا مینیو دیا گیا ہے کہ جس کو چاہے قربان کر لو اور جتنی مرضی بخشش کروا لی جائے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ کی مذہبی کتاب مہابھارت میں لکھا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس سب کے باوجود ہندو گوشت نہیں کھاتے ہیں۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ دراصل ہندو پنڈتوں نے اور دیگر لوگوں نے مل کر ان کو غلط بتایا ہے۔ انہیں یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ گوشت کھائیں گے تو آپ دوسرے جاندار کا قتل کر رہے ہوں گے۔ اب دیکھیے، سائنس یہ بات ثابت کر چکی ہے کہ پودوں میں بھی جان ہوتی ہے اور وہ جاندار ہوتے ہیں، حتیٰ کہ جدید سائنس تو یہ بھی بتا رہی ہے کہ پودوں میں جذبات بھی ہوتے ہیں، ان کے آنسو بھی آتے ہیں جو کہ کسی اور صورت میں اظہار ہوتا ہے۔ سائنس یہاں تک کہتی ہے اب پودے جاندار ہیں، مگر ہندو لوگ سبزہ کھاتے ہیں، سبزی کھاتے ہیں، پھل کھاتے ہیں، تمام پودوں کو کھاتے ہیں، وہاں کوئی گناہ نہیں ہے، وہ بھی تو جاندار ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ہندو لوگوں کو ہندو پنڈتوں نے یہ اس لیے بتایا ہے کہ پودوں کو درد کم ہوتا ہے، جانوروں کو درد زیادہ ہوتا ہے، لیکن سائنس یہ بات ثابت کر رہی ہے کہ پودوں میں بھی احساسات ہوتے ہیں، اور سائنس اب یہ ثابت کر رہی ہے۔ تو اس کے جواب میں ہندو پنڈت یہ کہتے ہیں اچھا پھر بھی لیکن پودوں میں محسوس کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی ہے، لہٰذا انہیں درد بھی کم ہوتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس کا میں اکثر پنڈتوں کو بہت خوبصورت جواب دیا کرتا ہوں، وہ یہ کہ فرض کریں آپ کا کوئی بھائی محسوس کرنے کی صلاحیت سے محروم ہے، وہ دیکھ نہیں سکتا، وہ سن نہیں سکتا اور بول نہیں سکتا، تو اگر اس کو کوئی خدا نخواستہ آ کر قتل کر دے تو کیا آپ جج کو جا کر بولیں گے کہ میرے بھائی کے قاتل کو تھوڑی سی کم سزا دینا کیونکہ میرے بھائی کو کم درد ہوا ہوگا، کیونکہ نہ وہ سن سکتا ہے، نہ دیکھ سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے؟ ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ اس موقع پر پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا اور تمام لوگ مسکرانے لگے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب اسلام کی بات کرتے ہیں۔ اسلام کہتا ہے کہ جن تمام جانوروں کو تمہارے لیے حلال قرار دیا گیا ہے انہیں کھاؤ، مگر صرف اور صرف کھانے کی نیت سے ہی جانور کو ذبح کیا جا سکتا ہے۔ کسی بھی کھیل میں یا پھر شکار کی خاطر یا کسی بھی مقصد کے لیے جانور کو مارنا، زخمی کرنا، اسے بے جا تنگ کرنا بھی اسلام میں گناہ قرار دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر ہنستے ہوئے یہ بھی کہا کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر وہ شخص جو صحیح مسلمان ہے وہ گوشت ضرور کھائے گا۔ کوئی شخص گوشت نہ کھا کر بھی اچھا مسلمان ہو سکتا ہے، ضروری نہیں ہے۔ بلکہ اگر بھارت جیسے ملک میں سارے مسلمان گوشت کھانا شروع کر دیں گے تو مجھے خدشہ ہے کہ شاید یہاں پر تو گوشت کی قیمتیں بڑھ جائیں گی، کیونکہ مسلمانوں کو گائے ذبح کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس جملے کے ذریعے بھارت میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کی جانب اشارہ بھی کر دیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے مسکراتے ہوئے اس لڑکے کی جانب دیکھا اور کہا مجھے امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ یہ لڑکا مسکرایا اور شکریہ کہتے ہوئے وہاں سے روانہ ہو گیا۔
भाई वाकई में यहाँ पर जो है पूरा सवाल का जवाब दे दिया गया है। तो इस बात के बारे में तो मुझे भी जानकारी नहीं थी कि महाभारत में भी ऐसा लिखा हुआ है। और वैसे एक बात ये भी है कि कई लोग ये भी कहते हैं कि अगर जानवरों को नहीं खाएंगे तो बहुत ज़्यादा वो बढ़ जाएंगे, लेकिन फिर इंसान भी तो बढ़ रहे हैं ना। अब एक तरीके से देखा जाए कि हम इस कोरोना वायरस को महामारी तो समझ ही रहे हैं, लेकिन इसको हम प्रकोप भी तो मान सकते हैं। एक तरीके से हम ये भी तो मान सकते हैं कि ईश्वर ने जो है इसको धरती पर इसलिए भेजा है कि इंसान लोग गलत काम कर रहे थे, उनको सजा देने के लिए। ऐसा भी तो हम मान सकते हैं ना इसको, है ना। आपको क्या लगता है इसके बारे में? और हमें आप नीचे सजेस्ट भी कर सकते हैं कि आपको और किस तरह की वीडियोस चाहिए। वैसे मैं आपको बता दूं, अभी फिलहाल आपको बकरीद तक इसी तरह की वीडियोस मिलेंगी जहां हम आपको इन्हीं के बारे में बताने की कोशिश करेंगे और डॉक्टर जाकिर नाइक जी बताएंगे और हम उस पर रिएक्ट करेंगे। तो आज की इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। मिलेंगे एक और नई और बेहतर रिएक्शन वीडियो में। तब तक के लिए नमस्ते।